بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ عشق نہیں آسان، بس اتنا سمجھ لیجئے، ایک آگ کا دریا ہے اور ڈوب کے جانا ہے۔ میرے عزیز دوستو، آج ہم آپ کے سامنے جگر مراد آبادی کا تذکرہ لائے ہیں۔ اس ویڈیو میں ہم جگر کی توبہ کا ذکر کریں گے۔ جگر مراد آبادی 6 اپریل 1890 کو مراد آباد میں پیدا ہوئے۔ اصل نام علی سکندر تھا۔ چھوٹی عمر میں یتیم ہوئے، اس وجہ سے اپنے بچپن میں انہیں کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ انہوں نے چھوٹی عمر میں شعر کہنا شروع کر دیا تھا۔ جگر مراد آبادی ایسے شخص تھے جنہوں نے شاعری میں بہت زیادہ مقبولیت حاصل کی۔ جب بھی مشاعرے کا نام لیا جاتا، جگر کا نام ضرور آتا۔ جس بھی مشاعرے میں جاتے، اس مشاعرے کی رونق بن جاتی، ہر مشاعرے کی شان کہلاتی۔ جگر کو نعتیہ شاعری بھی لکھنے کی سعادت حاصل ہوئی۔ شروع میں تو انہوں نے انکار کر دیا تھا۔ ان کا کہنا تھا کہ وہ ایک برے انسان ہیں، شراب جیسی بری چیز ان کے اندر بسی ہے، وہ اپنے آقا علیہ السلام کی نعت لکھنے کے قابل نہیں ہیں۔ لیکن پھر انہوں نے لکھنا شروع کیا اور شراب کو ہاتھ تک نہ لگایا۔ جب ان کا نعتیہ کلام پورا ہو گیا تو یہ بے حد خوش ہوئے اور کہنے لگے، ہو سکتا ہے اب میرے گناہ کم ہو جائیں۔ لوگ ان کے نعتیہ کلام کو پڑھنے کے خلاف تھے کیونکہ وہ بہت زیادہ شراب پیتے تھے۔ لیکن جب یہ مشاعرے میں پہنچے اور لوگوں کی نظریں دیکھی تو سہمے ہوئے دل سے یہ شعر نکلا۔ آپ شعر ملاحظہ فرمائیں۔ ایک رند اور مدحت سلطان مدینہ، ایک رند اور مدحت سلطان مدینہ، ہاں کوئی نظر رحمت سلطان مدینہ، ایک رند اور مدحت سلطان مدینہ۔ یہ شعر سن کر لوگوں کا غصہ ٹھنڈا ہو گیا اور سب اپنی جگہ پہ خاموش ہی رہے۔ ان کے شعروں سے جو آہ نکلی وہ لوگوں کے دل میں اتر گئی اور یہ پورے مشاعرے میں چھا گئے اور زندگی بھر کے لیے اپنا مقام بنا گئے۔ تو دوستو، جگر مشہور شاعر ہونے کے ساتھ ساتھ بے حد شرابی بھی تھے۔ اتنی شراب پیتے تھے کہ لوگ مشاعرہ میں سے اٹھا کر گھر لے جاتے۔
शराब के बारे में खुद फरमाते हैं, पीने को तो बेहिसाब पी ली, पीने को तो बेहिसाब पी ली, अब है रोज़े हिसाब का धड़का। बड़ी अजीब बात है कि तौबा करने से पहले ही अपने दीवान में इस शेर का इजाफा करते हैं, चलो देख कर आए तमाशा जिगर का, सुना है वो काफिर मुसलमान होगा, चलो देख कर आए तमाशा जिगर का। अजीज दोस्तों, जब उन पर अल्लाह का खौफ तारी हुआ तो एक बुजुर्ग ख्वाजा अजीजुल हसन मजदूब रहमतुल्लाह अलैह से मशवरा किया कि मैं कैसे तौबा करूं। तो ख्वाजा साहब फरमाने लगे, हकीमुल उम्मत मौलाना शाह अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में चले। चुनाचा वो आपके पास हाजिर हुए, तौबा की और हजरत से 4 दुआओं की दरख्वास्त की कि मैं शराब छोड़ दूं, दाढ़ी रख लूं, हज की सआदत हासिल हो जाए और अल्लाह पाक मेरी मगफरत फरमा दे। हजरत थानवी रहमतुल्लाह अलैह ने उनके लिए दुआ फरमाई। अल्लाह ताला ने 3 दुआएं तो दुनिया में कबूल फरमाई और चौथी के बारे में खुद जिगर कहते थे कि अल्लाह ने वो भी कबूल फरमा ली होगी। चुनाचा दाढ़ी रख ली, अल्लाह ने हज भी नसीब फरमाया और शराब भी छोड़ दी। जब शराब छोड़ी तो बीमार पड़ गए, तो उस वक्त के डॉक्टरों ने मशवरा भी दिया कि पीते रहोगे तो जीते रहोगे वरना मर जाओगे। उन्होंने पूछा कि अगर पीता रहूं तो कितने साल जिंदा रहूंगा। डॉक्टरों ने कहा 2-4 साल तो जिंदा रह सकते हैं। फरमाया कि अल्लाह के गज़ब के साथ 2-4 साल तक जिंदा रहने से बेहतर है कि अभी अल्लाह की रहमत के साए में मर जाऊं। लेकिन अल्लाह ने फिर सेहत भी दी और कई साल तक जिंदा रहे। एक बार का वाकया है कि मीरठ में तांगे में बैठे हुए थे और तांगे वाला ये शेर गुनगुना रहा था, चलो देख कर आए तमाशा जिगर का, चलो देख कर आए तमाशा जिगर का, सुना है वो काफिर मुसलमान होगा। और उसको खबर भी नहीं थी कि ये दाढ़ी वाला सुन्नत लिबास में मलबूस जिगर साहब खुद सामने तशरीफ फरमा है। शेर सुनकर जिगर रोने लगे और अल्लाह का शुक्र अदा किया कि अल्लाह ने तौबा से पहले ये शेर कहलवाया। तो दोस्तों, ये थे जिगर मुरादाबादी जिन्होंने एक जिंदगी शराब में गलतां गुजारी, लेकिन अल्लाह पाक जिस पे नजर करम फरमाता है उसका जरिया निजात बना देता है। तो उनके दिल की दुनिया भी बदल गई। उन्होंने अपनी साबिका जिंदगी से तौबा की और अल्लाह के बरगुज़ीदा बंदों में
شمولیت حاصل کر لی تو اللہ پاک ہم سب پہ رحم فرمائے۔ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے۔ آپ کی توجہ اور محبت اگر میسر رہی تو اللہ پاک کے کرم سے نت نئے واقعات کے ساتھ حاضری دیتے رہیں گے۔ محبتوں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں پھر اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔